नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे इंशाल्लाह ताला। आज हमारा इंग्लिश कम्युनिकेशन कोर्स का आखिरी लेक्चर है और माज़रत के साथ काफ़ी डिले हो गया, लेकिन मुझे बहुत खुशी है कि आप सब ने इतनी मेहनत की और रेगुलरली लेक्चर्स को अटेंड किया। आज की क्लास एक पावरफुल क्लोजिंग क्लास होगी जिसमें मैं आपको काफ़ी सारी टिप्स और ट्रिक्स दूंगी जो आपको लाइफ टाइम हेल्प करेंगी इंग्लिश कम्युनिकेशन को इम्प्रूव करने में। ये सिर्फ एक कोर्स का बेसिक सेंड नहीं है, बल्कि एक नई जर्नी की शुरुआत है। याद रखें कि एक जर्नी का एंड, एक सफ़र का इख्तिताम हमेशा एक नए सफ़र का आगाज़ हुआ करता है। सबसे पहले तो एक चीज़ याद रखिए कि आपका कॉन्फिडेंस। आप अक्सर देखा होगा आपने कि कुछ लोगों की ग्रामर इतनी गलत होती है बट उनका कॉन्फिडेंस लेवल इतना हाई होता है कि कोई भी उनको इंटरप्ट करके ये नहीं कह सकता कि यार तुम्हारी मिस्टेक्स हैं, क्योंकि उनका कॉन्फिडेंस इतना हाई होता है कि बंदा खुद सोचने लग जाता है कि शायद मैं गलत सोच रहा हूँ, ये ठीक बोल रहा है। तो अपने आप में इतना कॉन्फिडेंस लेके आएँ, अपनी गलतियों को उनसे डरे मत, क्योंकि हर गलती जो है वो सीखने का चांस होती है। मिस्टेक आपकी फेलियर नहीं होती, बल्कि ये बता रही होती है कि आप कोशिश कर रहे हो। इसके अलावा डेली प्रैक्टिस, रोज़ कम से कम आपने 5 से 10 मिनट जो है वो इंग्लिश बोलने को देने हैं, इसकी कोशिश को देने हैं। और फिर आपने तीसरी बात जो याद रखनी है वो ये है कि आप इंग्लिश में सोचना शुरू करें। अपने सोचने की हैबिट को इंग्लिश में शिफ्ट करें। चाहे छोटे छोटे सेंटेंसेस ही क्यों ना हो, चाहे छोटी छोटी बातें क्यों ना हो, उन्हें आप इंग्लिश में सेंटेंसेस जो हैं वो अपने सोचने में ये चेंज लेके आएँ कि आप जब सोच रहे हो ना किसी बात के मुतालिक, उसको इंग्लिश में सोचना शुरू करें। इसके अलावा मिरर प्रैक्टिस, शीशे के सामने ख़ुद से इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस करें। ये बहुत अच्छी है, आपको अपने फेशियल एक्सप्रेशंस पता चलेंगे, आपको अपना कॉन्फिडेंस मज़ीद बिल्टअप होता हुआ नज़र आएगा। इसके अलावा रिकॉर्ड योरसेल्फ, अपनी इंग्लिश को बोल करना रिकॉर्ड करें और फिर उसे सुनें। आपको ख़ुद अपने एरर्स समझ में आ जाएंगे कि आप कहाँ कहाँ मिस्टेक्स कर रहे हैं। और इसके अलावा जो डेली लाइफ के लिए कुछ ट्रिक्स है कम्युनिकेशन के लिए, वो शॉपिंग में आप जब भी जाएं 2 सेंटेंसेस को हमेशा याद रखें। पहले जब आपने किसी चीज़ की कीमत पूछनी हो, हाउ मच इज़ दिस, हाउ मच इज़ दिस, ये कितने का है। दूसरा सेंटेंस, कैन यू गिव मी सम डिस्काउंट, कैन यू गिव मी सम डिस्काउंट। ये 2 सेंटेंसेस शॉपिंग के लिए आपने अपने जहन में बिठा लेने हैं। रेस्टोरेंट जब आप जाएंगे तो क्या, आई वुड लाइक टू ऑर्डर चिकन कढ़ाई, आई वुड लाइक टू ऑर्डर फजीता पिज़्ज़ा, आई वुड लाइक टू ऑर्डर जिंगर बर्गर। इस तरह से आई वुड लाइक टू, और आगे आप जो भी चाह रहे हैं ऑर्डर करना, ये लाइन अपने जहन में बिठा लें। उसके अलावा जब फ़ोन पे हो तो अस्सलाम वालेकुम, मे आई स्पीक टू महरीन, मे आई स्पीक टू अरीशा, मे आई स्पीक टू अलवीना, यानी इस तरह से आप बोलेंगे। अस्सलाम वालेकुम बोल के मे आई स्पीक टू, और फिर आगे जिसका भी आपने नाम बोलना हो कि क्या मैं इससे बात कर सकती हूँ, क्या मैं अलीना से बात कर सकती हूँ। फिर सोशल टॉक, जब आप रैंडमली किसी इंसान से मिल रहे हो तो आप कैसे बोलेंगे, इट्स नाइस टू मीट यू, हाउ वाज योर डे। इस तरह से आप सोशली बात कर सकते हैं। एमरजेंसी की सिचुएशन हो तो आई नीड अर्जेंट हेल्प, प्लीज़ कॉल अ डॉक्टर, प्लीज़ कॉल द डॉक्टर। तो इस तरह से आप एमरजेंसी सिचुएशन में कर सकते हैं। 15 जो अल्फाज मैं आपको दूंगी वो 15 तो नहीं होंगे, कुछ अल्फाज जो आपने अपने जहन में अच्छे से बिठा लेने हैं। वो हैं कॉन्फिडेंट, इम्प्रूव बेहतरी लाना, अपॉर्चुनिटी यानी मौका, रिस्पेक्ट यानी इज़्ज़त, जर्नी सफ़र, एफ़र्ट कोशिश, फोकस तवज्जो, अचीव हासिल करना, फ्लुएंट FLUENT फ्लुएंट यानी रवानी में बात करना, सक्सेस कामयाबी, पॉजिटिव अच्छा सोचने वाला, प्रैक्टिस यानी मश्क करना, बार बार किसी अमल की कोशिश करना, दोहराना, चैलेंज यानी मुश्किल इम्तिहान, ग्रोथ यानी तरक्की, फ्यूचर मुस्तकबिल, पास्ट माजी। और इस तरह से आपने इन अल्फाज को अपने जहन में रख लेना है। इसके अलावा आपको मज़ीद बताती हूँ कि डेली 5 मिनट या 10 मिनट की इंग्लिश की आपकी जो रूटीन हो वो क्या हो, जो आपकी ज़िंदगी भर आपकी मदद करेगी। सबसे पहले आपने जैसे ही सुबह उठना है, एक नया इंग्लिश का वर्ड सीखना है। बहुत से ऐप्स अवेलेबल होंगे आपके पास जो आपको इंग्लिश के रिमाइंडर्स भेजेंगे वर्ड्स के,
تو ایک نہ ایک ورڈ آپ نے وہاں سے پک کر لینا ہے. جب دوپہر کا وقت ہوگا تو آپ نے کیا کر لینا ہے, کسی ایک دوست یا فیملی ممبر کے ساتھ 2 یا 3 انگلش کے سینٹینسز بولنے ہیں. ٹھیک ہو گیا. جب شام کا وقت ہوگا تو یوٹیوب کے اوپر کوئی بھی 4 سے 5 منٹ کی انگلش کی ویڈیو دیکھ لینی ہے جو ایزی لیول کی ہو, ٹھیک ہے, انگلش میں بات ہو رہی ہو. اور بہت سی اچھی اچھی ویب سائٹس اویلیبل ہیں, جیسے فلوئنٹیفائی بہت اچھی ہے, اور بھی بہت اچھی مل جاتی ہیں آپ کو. آپ سرچ کریں 5 منٹ اسٹوریز انگلش ان انگلش, تو آپ کو بہت اچھی اچھی اسٹوریز مل جائیں گی. آپ کا وہاں سے بہت اچھا, اسٹارٹنگ میں کیپشن آن کر لیا کریں, بعد میں کیپشن کو آف کر کے سن لیا کریں. پھر رات کے وقت کیا کرنا ہے کہ آپ نے کوئی بھی 2 سینٹینسز اپنی ڈائری کے اندر لکھنے ہیں انگلش کے, ٹھیک ہے. ٹوڈے آئی ہیلپ مائی مدر, آئی لرنڈ 1 نیو ورڈ. اس طرح سے آپ کوئی بھی 2 سینٹینسز لکھ سکتے ہیں, اس سے آپ کی مزید انہینسمنٹ ہوگی. یہ اگر آپ 4 سے 5 ٹرکس اپنی ڈیلی لائف میں امپلیمنٹ کر لیں گے, امپلیمنٹ کا مطلب ہوتا ہے لاگو کرنا. اگر آپ یہ امپلیمنٹ کر لیں گے تو یقین جانیں کہ آپ کی انگلش بہت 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 زیادہ امپروو ہو جائے گی. بس آپ نے کنسسٹنٹ رہنا ہے. اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ آپ کی انگلش اچھی ہو تو اس روٹین کو آپ نے فالو کرنا ہے. اور کچھ گولڈن رولز انگلش بولنے کے لیے کہ ورڈ بائی ورڈ کبھی بھی انگلش کو ٹرانسلیٹ نہیں کرتے. جو آپ بول رہے ہو اس کو ورڈ بائی ورڈ ٹرانسلیٹ مت کرو, بلکہ آئیڈیا کو سمجھو اور پھر اس کو بول دو. آئیڈیا کو سمجھو, میجر فوکس آپ کا آئیڈیا پہ ہونا چاہیے. اور سمپل ورڈز کا استعمال کرو. انگلش میں سمپل ہونا بیسٹ ہے. جتنے زیادہ آپ مشکل ورڈز کی طرف جاؤ گے اتنا زیادہ آپ اس کو مشکل بناتے چلے جاؤ گے. اور ٹینس بھی ہمیشہ اپنی سمپل رکھو, جو میں نے آپ کو سمپل ٹینسز کروائے ہیں وہی سمپل رکھو. اور چیزوں کو رپیٹ کرنا سیکھو. جتنی دفعہ ایک ورڈ رپیٹ کرو گے اتنا زیادہ یاد ہوگا. فار ایگزامپل صبح آپ نے اگر ایک ورڈ یاد کیا ہے تو اس کو دن میں بار بار اپنے ذہن میں رپیٹ کرتے جاؤ. اور اپنا ایک انوائرمنٹ بنا لیں آپ لوگ, اپنے موبائل میں, یوٹیوب میں, موویز میں انگلش میں جو ہے اس کو شفٹ کریں انگلش میں. سانگز ایون تو اگر آپ لوگ سنتے ہیں تو آپ اسے بھی اس انگلش میں شفٹ کر دیں. اگر آپ لوگ بکس پڑھتے ہیں تو کوئی ایک نہ ایک بک اپنی انگلش میں لازم رکھ لیں. اس کے علاوہ نیور گیو اپ. ہر دن تھوڑا پروگریس بھی بہت بڑی بات ہے. اگر ہر دن آپ لوگ 5 منٹ بھی دے رہے ہیں انگلش کو تو یہ بہت بہت بڑی چیز ہے. اینڈ آئی مین اٹ, لٹرلی آئی مین اٹ. اور ہمیشہ آپ لوگوں نے ایک بات یاد رکھنی ہے کہ کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی. سو اسٹوڈنٹس, اپنے 1 مہینہ دیا اپنی زندگی کے اندر اس کورس کو, اور یہ ایک بیج ہے جو فیوچر میں ایک درخت بنے گا. انگلش ایک دن میں نہیں آتی, نہ ہی 1 مہینے میں آ سکتی ہے, لیکن آپ کی بیس میں نے بنا دی ہے. اور اگر اب آپ لوگ روز تھوڑی تھوڑی پریکٹس سے اپنے آپ کو آزماتے رہو گے, اپنے آپ کو چیلنج کرتے رہو گے, تو آپ انشاءاللہ ایک دن فلوئنٹ بن جاؤ گے. فلوئنٹ سے مراد کہ آپ کے اندر روانی آ جائے گی. یاد رکھیں, پریکٹس پلس پیشنس ایکولس ٹو فلوئنسی. جتنی زیادہ پریکٹس ہوگی ساتھ میں صبر ہوگا اتنی ہی زیادہ آپ کے اندر روانی آتی چلی جائے گی. اور میں ہمیشہ آپ کے لیے دعا گو رہوں گی, اور میں دعا کرتی ہوں کہ آپ سب اپنے اپنے گولز اچیو کرو, اپنی کمیونیکیشن کو امپروو کرو اور کانفیڈنٹ زندگی جیو. آلویز کیپ لرننگ, کیپ پریکٹسنگ اینڈ نیور اسٹاپ بلیونگ ان یور سیلف. یو ول ڈو اٹ ان شاء اللہ تعالیٰ. فائنل جو آپ لوگوں کے لیے اسائنمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ 10 سینٹینسز آپ نے لکھنے ہیں اباؤٹ یور فیوچر گولز, آپ کے مستقبل کے بارے میں. اور 1 منٹ کی آڈیو آپ نے ریکارڈ کرنی ہے جس میں آپ اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرو گے, اور اپنے اس کورس کا جو فیڈ بیک ہے وہ آپ ریٹن فارم میں مجھے دو گے, ٹھیک ہے. کمنٹ سیکشن میں اپنا اظہار کرنا مت بھولیے گا. اینڈ جسٹ ریممبر, دس از ناٹ دی اینڈ, اٹس جسٹ دا بگننگ آف یور انگلش جرنی. اسپیک انگلش, live English and make it your second nature. Barakallahu feek. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.